बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको एक ऐसा अमल बताऊंगा जो शब बुरात का खास अमल है। बहुत आसान अमल है। ये अमल आपने चावल के 7 दानों पर अल्लाह का इसम पढ़कर दम करना है, जिसको करने से पूरा साल आपके घर में बरकत रहेगी और गैबी तरीके से अल्लाह ताला आपको नवाजेगा। इस अमल को आप में से बहुत से लोग जानते होंगे और हर साल करते भी होंगे। बहरहाल ये अमल बुजुर्गान दीन से साबित है और बहुत ही मुस्तनद है। शोबान इस्लामी साल का 8वां महीना है। ये बड़ी अजमत और बरकत वाला महीना है। यह महीना शहरुत तौबा भी कहलाता है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना होने की निस्बत भी रखता है। इस महीने की 5 तारीख को सैयदना हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत मुबारक हुई। 16वीं तारीख को तहवील किबला का हुक्म नाजिल हुआ और 15वीं रात को शब बुरात कहा जाता है। शब के मानी रात और बुरात के मानी बरी होने या कतई ताल्लुक होने के हैं। चूँकि इस रात को मुसलमान जहन्नम की आग से बरी होते हैं या कतई ताल्लुक होते हैं, इसलिए इसे शब बुरात कहा जाता है। 10 से ज्यादा सहाबा कराम से मुख्तलिफ सनदों के साथ दर्जनों कुतुब अहादीस में शब बुरात और इसकी अहमियत और फजीलत पर अहादीस वारिद हुई हैं। यहाँ हम एहतसार से शब बुरात की शरई हैसियत जानने के लिए बाज़ अहादीस मुबारक बयान करते हैं। इमाम बुज़ार ने अपनी मसनद में हदीस को नकल किया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माह शोबान की 15वीं रात होती है तो अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नजूल फरमाता है। सो वो मुशरिक और अपने भाई से अदावत रखने वाले के सिवा अपने सारे बंदों की बख्शिश फरमाता है। हजरत इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत उस्मान बिन अबी अल आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत की है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब निसफ शोबान की शब आती है तो निदा करने वाला पुकारता है, कोई है जो गुनाहों से मगफरत चाहे, मैं उसे माफ कर दूं। कोई मांगने वाला है कि उसे अता फरमाऊं। बस कोई साइल ऐसा नहीं मगर उससे जरूर दिया जाता है, सिवाय जानिया औरत या मुशरिक के। हजरत इमाम इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत किया है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शोबान की 15वीं रात हो तो रात को क़याम करो और दिन में रोजा रखो, क्योंकि अल्लाह ताला इस रात सूरज गुरूब होते ही आसमान दुनिया की तरफ मतवज्जो होता है और फरमाता है, कौन मुझसे मगफरत तलब करता है कि मैं उसकी मगफरत करूं, कौन मुझसे रिज़्क तलब करता है कि मैं उसे रिज़्क दूं, कौन मुब्तला मुसीबत है यानी कि मुसीबत में मुब्तला है कि मैं उसे आफियत दूं। इसी तरह सुबह तक इरशाद होता रहता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निसफ शोबान की रात रहमत खुदाबंदी आसमान दुनिया पर नाजिल होती है, बस हर आदमी को बख्श दिया जाता है सिवाय मुशरिक के या जिसके दिल में कीना हो। हजरत उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदना आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने एक रात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देखा तो जन्नतुल बकी में मुझे मिल गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, क्या तुम्हें इस बात का डर था कि अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी हक तलफी करेंगे? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ख्याल किया था कि शायद आप अज़वाज मुतहरात में से किसी के पास तशरीफ ले गए होंगे। तो आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला शोबान की 15वीं रात आसमान दुनिया पर तजल्ली फरमाता है, बस बनी कलब की बकरियों के बालों से भी ज्यादा गुनाहगारों को बख्श देता है। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही फरमाते हैं, औलियाए कामिलीन और मुशाहे शरीयत व तरीकत इस मुबारक रात को इसकी शान और अजमत के पेश नजर लैलतुर रहमा यानी नज़ूल रहमत की रात, लैलतुल मुबारका यानी बरकत वाली रात, लैलतुल बुरा यानी दोज़ख से नजात देने वाली रात और लैलतुस सक यानी तकसीम अमूर की रात के नामों से पुकारते थे। अबू कासिम ज़महशरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, निसफ शोबान की रात के 4 नाम हैं, लैलतुल मुबारका, लैलतुल बुरा, लैलतुस सक, लैलतुल रहमा। और कहा गया है कि इस रात को शब्बे बुरात और शब्बे सक इसलिए कहते हैं कि बुनदार यानी वो शख्स के जिसके हाथ में वो पैमाना हो कि जिससे जुमियों से पूरा अहराज लेकर उनके लिए बुरात लिख देता है। इसी तरह अल्लाह ताला इस रात को अपने बंदों के लिए बख्शिश का परवाना लिख देता है। इसके और लैलतुल कदर के दरमियान 40 रातों का फासला होता है। यह भी एक कौल है कि ये रात 5 खसूसियात की हामिल होती है। इसमें हर काम का फैसला होता है, इसमें इबादत करने की फजीलत है, इसमें रहमत का नजूल होता है, इसमें शफात का अत्तमाम होता है यानी एहतमाम होता है
اور پانچویں خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس رات میں یہ عادت کریمہ ہے کہ اس میں آب زمزم میں ظاہراً زیادتی فرماتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 13 شعبان کی رات کو اپنی امت کی بخشش کے بارے میں سوال کیا تو آپ کو تیسرا حصہ عطا کیا گیا۔ پھر 14ویں رات کو دعا مانگی تو آپ کو 2/3 امت عطا فرمائی گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 15ویں شعبان کی رات کو دعا مانگی تو آپ کی تمام امت سوائے چند نافرمان آدمیوں کے آپ کے سپرد کر دی گئی۔ امام بغوی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مرفوعاً روایت نقل کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شعبان سے شعبان تک اموات لکھی جاتی ہیں، یہاں تک کہ آدمی نکاح کرتا ہے اور اس کے گھر اولاد پیدا ہوتی ہے، حالانکہ اس کا نام مردوں میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی تفسیر در منصور میں لکھتے ہیں کہ خطیب بغدادی اور ابن نجار نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام شعبان کے روزے رکھ کر اس کو رمضان کے ساتھ ملا دیتے تھے، اور آپ کسی بھی ماہ کے تمام دنوں کے روزے نہ رکھتے تھے سوائے شعبان کے۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شعبان کا مہینہ آپ کو بڑا پسند ہے، آپ اس کے روزے رکھتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کوئی نفس بھی پورے سال میں فوت نہیں ہوتا مگر اس کی اجل شعبان میں لکھ دی جاتی ہے، تو میں پسند کرتا ہوں کہ جب میری اجل یعنی موت لکھی جائے تو میں اللہ کی عبادت اور عمل صالح میں مصروف ہوں۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ شب برات بابرکت رات ہے، اس رات کو جو بھی دعا مانگی جائے، جو بھی عمل کیا جائے، وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہے۔ اس رات آسمان دنیا پر اللہ تعالیٰ تشریف لاتے ہیں اور پوچھتے ہیں، ہے کوئی آج کی رات مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کروں؟ ہے کوئی آج کی رات رزق مانگنے والا، اس کو رزق عطا کروں؟ ہے کوئی آج کی رات اولاد مانگنے والا، اس کو اولاد سے نوازوں؟ اور یہ سلسلہ فجر کی نماز تک جاری رہتا ہے۔ شب برات کی فضیلت میں بہت سی حدیث وارد ہیں، اس کی جتنی بھی فضیلت بیان کی جائے کم ہے۔ سامعین، جیسا کہ بتایا ہے کہ یہ عمل بہت ہی آسان اور مجرب ہے، اس عمل کے لیے آپ کا وضو ہونا لازمی ہے، اور آپ شب برات کو مغرب یا عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یہ عمل مرد و خواتین میں سے کوئی بھی کر سکتا ہے۔ یہ خاص طور پر غیبی طریقے سے روزی میں اضافہ کرنے کا عمل ہے جو ہمارے تک بزرگان دین سے پہنچا ہے۔ اس عمل کی اجازت تام ہے۔ آپ نے چاول کے یا گندم کے 7 دانے لے لینے ہیں۔ چاول کا ایک دانہ ہاتھ میں پکڑ لینا ہے، اس پر پہلے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، اور پھر 70 مرتبہ اللہ کا اسم مبارک یا رزاق کو پڑھ لینا ہے۔ آپ نے پھر 11 بار درود شریف پڑھ کر اس چاول یا گندم کے دانے پر دم کر دینا ہے۔ اسی طرح باقی 6 دانوں پر بھی آپ نے دم کرنا ہے، یعنی ہر ایک دانے کو آپ نے ہاتھ میں پکڑنا ہے، پہلے 11 بار درود پڑھنا ہے، درود آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، پھر 70 بار اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رزاق کو پڑھنا ہے، اور پھر 11 بار آپ نے درود پڑھ کر اس دانے پر دم کر دینا ہے۔ اسی طرح باقی 6 دانوں پر بھی آپ نے عمل کرنا ہے۔ عمل کرنے کے بعد آپ ان چاول کے یا گندم کے دانوں کو کسی پاک جگہ پر رکھ لیں، چاہیں تو پیسوں والی جگہ رکھ لیں، یا یہ عمل آپ اپنی دکان کے لیے کر رہے ہیں تو دکان میں کسی پاک جگہ پر رکھتے۔ انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے آپ کی روزی میں غیبی طریقے سے حیران کن اضافہ ہوگا۔ عمل یا وظیفہ میں کسی بھی شک کی گنجائش نہیں ہے، شک عمل کو ضائع کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ ہم نے بہت سے عمل کیے ہیں لیکن وہ فائدہ نہیں دے رہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑے وقت کے بعد آپ کو فائدہ دیتے ہیں، اس لیے اس عمل کو یقین کامل کے ساتھ کریں، انشاءاللہ العزیز اس عمل کی بدولت آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ آخر پہ آپ سے درخواست ہے، ہمارے وظائف کو اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔